बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि मैंने आपको बताया था कि रूस और यूक्रेन के दरमियान मामलात बेहतर हो रहे हैं। मैंने उसका एक इंडिकेटर आपको दिया था कि अगर चीन जो है वो यूक्रेन की मदद करने के ऊपर आ गया है तो उसका मतलब ये है कि ऑन ग्राउंड कुछ चीजें जरूर ऐसी हुई हैं जो पूरे का पूरा मंजरनामा तब्दील करने वाली हैं। तो मैं अब आपको खबर देने वाला हूं कि अब अमेरिका के अरमानों के ऊपर अरमानों के ऊपर पानी फिरने वाला, ये ज्यादा मुनासिब लफ्ज है। अब आप कहेंगे क्यों? पूरे खित्ते के अंदर इस वक्त यूक्रेन और रूस की जंग का बढ़ावा कौन चाहता है? कौन ये चाहता है कि रूस यहां पे फंसा रहे, उसके वसाइल लगे, उसका जानी नुकसान हो? और फिर कौन सी ताकत है जो नहीं चाहती कि जंग हो? क्योंकि अमेरिका तो दूर है, वो हमसाए हैं जिसमें यूरोपीय यूनियन खुद शामिल है। वो नहीं चाहते कि हम इस जंग के अंदर जाएं, वो चाहते हैं कि यहां जितनी जल्दी हो मसला हल हो। तो जनाब, एक ऐसी ब्रेकिंग न्यूज आ गई है जिसके अंदर सीधी सीधी खबरों की, मुलाकातों की बात आ गई है। क्या मुलाकात हो चुकी है ज़ेलेंस्की और पुतिन की, या मुलाकात होने जा रही है, या ये मुलाकात आइंदा आने वाले चंद दिनों के अंदर शेड्यूल कर दी गई है? कौन सा मुल्क इस मुलाकात को होस्ट करने जा रहा है और किसने ये किरदार अदा किया है कि जो काम आज से 2 हफ्ते पहले नामुमकिन दिखाई दे रहा था? और फिर क्या पुतिन मुलाकात के लिए तैयार हो गए हैं, तैयार हुए हैं तो किन शराइत के ऊपर हुए? ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। फिर यूक्रेन ये सारी जंग एयरफोर्स की बुनियाद के ऊपर लड़ रहा था। 90% एयरफोर्स जो है उसको डिसफंक्शनल कर दिया है रूस ने। और फिर मैंने आपको ओडिशा शहर के मुतालिक बताया था, मैं आपको खैरसॉन और खारकीव के मुतालिक कुछ मजीद खबरें लेके आया हूं जो खुद यूक्रेनी हुकाम बता रहे हैं। ये तमाम डिटेल्स आपके सामने रखेंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुंचते रहें। अब जनाब, मामला यह है कि इस वक्त रूस और यूक्रेन के दरमियान जो मामलात हैं वो बेहतर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब आप कहेंगे कि वो मामलात बेहतर कैसे हो रहे हैं? उसका जो पहला इंडिकेटर है वो कल होने वाली मुलाकात है, यानी 10 मार्च को जो मुलाकात होगी वो यूक्रेन के वजीर खारजा और रूस के वजीर खारजा के दरमियान तुर्की के अंदर मुलाकात होगी। और ये इस जंग के शुरू होने के बाद वज़रा लेवल की पहली मुलाकात होगी, क्योंकि दोनों ममालिक के जो डेलीगेशंस हैं उनकी तरफ से तो ये बातें ज़रूर हो रही हैं। 3 राउंड्स मुज़ाकरात के हो चुके हैं, लेकिन अब मामला जो है वो इस वक्त जो सरबराहान हैं उनकी तरफ जा रहा है। और उसके अलावा मैंने आपको आज खबर दी थी कि यूक्रेन 2 बातों के ऊपर तसल्ली देने के ऊपर तैयार दिखाई देता है। पहली ये है कि वो अब नेटो की मेंबरशिप चाहते ही नहीं है, वो इरादा तर्क कर दिया। और उसके साथ जिन इलाकों को खुद मुख्तार इलाका डिक्लेयर किया है रशिया ने, उसकी खुद मुख्तारी तस्लीम करने के हवाले से भी वो तैयार हो गए हैं। और इसकी बुनियाद के ऊपर मैंने आपको एक इंडिकेटर दिया था कि इत्तेहादी कौन से हैं। इत्तेहादी हैं इस वक्त चीन और रशिया। तो चीन अगर यूक्रेन की मदद करने की तरफ आ गया है तो फिर ये समझ लीजिए कि कुछ ऐसा हो गया है जिसकी बुनियाद के ऊपर रशिया ने उनको कहा है कि आप ये मदद करें, हमें कोई एतराज नहीं है। अब आपको एक और बात समझनी है जो फिर आपको जरा बेहतर अंदाज में ये पूरी की पूरी जो शतरंज की इस वक्त चालें चली जा रही हैं वो समझ आ जाएगी। अमेरिका ये चाहता है कि इस जंग को जितनी जल्दी आगे बढ़ाया जाए उतने ज्यादा अच्छा है, यानी इस जंग को तवील से तवील किया जाए। और वो यही अमेरिकन कह रहे हैं कि जनाब ये ज्यादा अरसे तक भी स्टे कर सकती। ऐसा वो क्यों चाहते हैं? वो इसलिए चाहते हैं, एक तो यूरोप को डरा सकें और बताएं कि देखो अगर हमारे साथ नहीं रहोगे तो यही रशिया तुम्हारे साथ करेगा। दूसरे नंबर के ऊपर उसका मतलब यह है कि अगर ये जंग चलती है तो जाहिर बात यह है कि रूस के वसाइल भी लग रहे हैं, माली तौर पे भी, और जानी नुकसान भी उनका बहुत ज्यादा हो रहा है। अब जब ये सारी सूरत हाल हमें यहां पे पनपती दिखाई देती है तो फिर मकसद क्या है? मकसद यह है कि जंग ज्यादा चले। लेकिन यूरोप को ये लगता है कि अमेरिका तो दूर बैठा हुआ है, हमारे बॉर्डर्स लगते हैं रशिया के साथ, हमारी इकोनॉमीज एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। जिस तरह मैं बड़ी तफसील के साथ आपको ऑयल और गैस के मुतालिक बता चुका हूं। तो यूरोप वाले क्या चाहते हैं कि वो चाहते हैं कि जंग वाइंड अप हो, ये जो इंतशार फैला हुआ ये खत्म हो। लेकिन अमेरिकन चाहते हैं कहानी चले। इसकी बुनियाद के ऊपर यूरोप के 2 ऐसे ममालिक हैं जो बार बार जंग होने के बावजूद पुतिन के साथ बराह रास्त बातचीत भी कर रहे हैं, तवील अरसे से कोशिश कर रहे हैं, जिसके अंदर एक जर्मनी है,
ایک فرانس ہے. ان دونوں ممالک کے جو سربراہان ہیں انہوں نے جنگ شروع ہونے سے پہلے بھی ماسکو کا دورہ کیا اور جنگ شروع ہونے کے بعد ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کانٹیکٹ کے اندر ہے. اب جو خبر ہے وہ خبر زیلنسکی کے آفس سے آئی ہے، کیونکہ زیلنسکی شروع میں کہہ چکے ہیں کہ میرا ایک ہی مطالبہ ہے کہ میں اور پیوٹن بیٹھ کے بات کریں. اب جو رشیا کہتا تھا نیٹو ممبرشپ کو لے کے، اگر یوکرین وہ بات بھی ترک کرنے پہ آمادہ ہو گیا ہے تو پھر ملاقات کے پیچھے بات کیا رہ گئی ہے. تو اس وقت زیلنسکی کے پریزیڈنٹ کے آفس نے اس بات کو خود سے اون کیا ہے اور اس کو تمام یوکرینی میڈیا بھی اس وقت رپورٹ کر رہا ہے اور انٹرنیشنل میڈیا بھی اس خبر کو چلا رہا ہے کہ یوکرین نے باقاعدہ طور پہ جرمنی سے کانٹیکٹ کیا ہے. یعنی یہ کانٹیکٹ رشیا نے نہیں کیا، یہ جرمنی نے کانٹیکٹ کیا ہے اور ان سے یہ کہا ہے کہ آپ ہماری اور پیوٹن کی براہ راست ملاقات کروا دیں، جس کا امکان موجود ہے کہ ملاقات ہو سکتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا پہلا حصہ ترکی کے اندر ہو جائے گا جو بھی وزرائے خارجہ کی ملاقات ہے، اور اگر وہاں پہ بریک تھرو جس کے متعلق اردگان نے کہا ہے کہ جنگ بندی کا دروازہ کھل جائے گا، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اب وہ ملاقات جو ہے اس حوالے سے جو شاید روس والے ہیں جب وہ اس مطالبے کے اوپر یوکرین والے مان رہے ہیں تو شاید یہ اعتراض اب پیوٹن کو نہیں رہے گا. اب یہ تو ہوگی وہاں کی ڈیولپمنٹ، لیکن دوسری جانب رشینز چاہ رہے ہیں کم سے کم وقت کے اندر جتنا زیادہ سے زیادہ نقصان وہ پہنچا سکیں اتنا زیادہ بہتر ہے. میں نے آپ کو اس سے پہلے خبر دی تھی جو روس کی طرف سے دعویٰ کیا گیا تھا ان کی منسٹری آف ڈیفنس کی جانب سے کہ جتنے کامبیٹ جیٹس ہیں، یعنی یوکرین کے وہ طیارے جو لڑائی کے اندر حصہ لے سکتے ہیں، جو حملہ کر سکتے ہیں، ان کو لے کے انہوں نے کہا کہ وہ تمام آؤٹ آف آرڈر کر دیے گئے ہیں، یعنی ہم نے ان کو تباہ کر دیا، وہ حملہ نہیں کر سکتے. اس کے بعد آج جو خبر آئی ہے وہ رشینز نے کلیم یہ کیا ہے کیونکہ پوری کی پوری جو وار ہے وہ ایئر سپیس کو لے کے ہے، کیونکہ وہ فضائی حملے کر رہے ہیں. آن گراؤنڈ تو وہ بیچارے کیا کریں گے، ان کے پاس تو اتنی تعداد ہی نہیں ہے، یا تو وہ ڈیفینسو انداز میں اپنے شہروں کو فتح ہونے سے بچائیں یا پھر لڑیں. تو اس وقت ان کے پاس کیا ہے؟ ان کے پاس ہے اس وقت ایئر سپورٹ، جس میں وہ ٹرکش ڈرونز بھی استعمال کر رہے ہیں، جو ان کے پاس طیارے ہیں وہ بھی استعمال کر رہے ہیں. لیکن اب سے تھوڑی دیر پہلے رشینز نے کلیم کیا ہے کہ جناب انہوں نے 90%، تقریباً 10% تو پھر نہ ہونے کے برابر ہے، تمام ایئر فیلڈز ان کی وہ تباہ کر چکے ہیں، ایئرپورٹس کو وہ تباہ کر چکے ہیں. اب انہوں نے بتایا ہے کہ جو ان کی 90% ایئر فورس ہے اس کو انہوں نے غیر فعال کر دیا ہے، وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اب رشیا کے اوپر حملہ کر سکے. اور یہ تو ہو گئی ایئر فورس کو لے کے. آن گراؤنڈ سچویشن کی بات کریں تو کیف کے اوپر بہت تھریٹ ہے، کسی وقت بھی وہاں پہ صورتحال بہت خراب ہو سکتی ہے. لیکن صرف بات کیف تک نہیں ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بمباری دیگر شہروں میں بھی ہو رہی ہے. خیرسون شہر جو ہے وہ فتح کر چکا ہے، وہ روس مکمل طور پہ اس وقت کنٹرول ان کے پاس ہے، لیکن آج وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ روس کے خلاف نکلے ہیں. اور اس وقت اطلاعات یہ ہیں کہ روس نے وہاں پہ یوکرینیوں کی بڑے پیمانے کے اوپر گرفتاریاں کی ہیں، جو کہ ایک بڑی عجیب سی بات ہو سکتی ہے. دوسرے نمبر کے اوپر چل کے جو خارکیف ہے اس کو ٹارگٹ کرنے جا رہے ہیں. خارکیف دوسرا بڑا شہر ہے جی اس وقت جو ان کا یوکرین کا. میں آپ کے سامنے خبر رکھنا چاہتا ہوں کہ رشین فورسز ری گروپنگ نیئر خارکیف، جس طریقے سے انہوں نے ری گروپ اپنے آپ کو کیا، ری انرجائز کیا کیف کے باہر، اسی طرح سے خارکیف کا بھی انہوں نے گھیراؤ کیا ہوا ہے اور وہاں پہ وہ اپنے آپ کو اکٹھا کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ کسی بھی وقت وہاں پہ حملہ کریں گے. اور یہ جنگ کے لحاظ سے اگر اسٹریٹجک شہر جس کو آپ کہہ سکتے ہیں اس میں خارکیف بھی شمار ہوتا ہے، اور اگر خارکیف ان کے ہاتھ سے نکل گیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ ایک بڑا نقصان جو ہے ان کو برداشت کرنا پڑے گا. یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی. مجھے عمر دراز گودل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام کے اوپر فالو کر سکتے ہیں. میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا. آپ کے سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.